Assalamu alaikum listeners, welcome back into the another episode of True Ghost Tales. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और खुश होंगे। मैं हूं आपकी होस्ट नम्रा। अगर आपने कभी कोई पैरानॉर्मल इंसिडेंट एक्सपीरियंस किया है तो मेरे साथ शेयर करें। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक व्हाट्सएप नंबर मेंशन किया है, आप वहां इजीली अपनी स्टोरी सबमिट करवा सकते हैं। दिस इज़ पार्ट 3 ऑफ हॉन्टेड फैक्ट्री। अगर आप न्यू हैं इस चैनल पे तो पहले इस वीडियो का पार्ट 1 और 2 देखें ताकि ये स्टोरी आप इजीली इंजॉय कर सकें। कंटिन्यू करते हैं अपनी स्टोरी को। तो मिस्टर अब्बास ने आज जिस इंसिडेंट का जिक्र किया है वो बहुत खौफनाक है। वो पिछले 2 इंसिडेंट से भी ज़्यादा अजीब है, बल्कि इस इंसिडेंट के बाद उस विक्टिम की पूरी लाइफ चेंज हो गई। अब ये उस वक्त की बात है जब फैक्ट्री फंक्शनल हो चुकी थी। इस फैक्ट्री को अब फंक्शनल हुए तकरीबन 6 साल गुजर चुके थे और ये उसके बाद की ही बात है। वहाँ एक लाइनमैन होते हैं और ये उन्हीं का वाक़या है। लाइनमैन मतलब फैक्ट्री के साथ जिनका वाटर सप्लाई करने का कॉन्ट्रैक्ट था, उसे हम लाइनमैन बोलते थे और उनका नाम हमज़ा है। जब ये फैक्ट्री बनी थी वो उस टाइम से यहाँ वाटर सप्लाई करते हैं और आज भी वो यहीं काम कर रहे हैं। पता नहीं कैसे, पर हिम्मत है उनकी। मैंने प्रीवियस वीडियो में मेंशन किया था कि हमारी जो फैक्ट्री है वहाँ बीच में रोड है और उसके लेफ़्ट और राइट डिपार्टमेंट्स बने हैं। तो राइट साइड वाले डिपार्टमेंट जहाँ पे एंड होते हैं वहीं से एक मैदान भी शुरू होता है। ये मैदान फैक्ट्री का ही हिस्सा है और बहुत अजीब है। बस वो एक बड़ा सा खाली मैदान है जहाँ बहुत पुराने चंद बड़े दरख्त हैं जिनकी शाखें दूर तक फैली हुई हैं। मैंने वो मैदान देखा हुआ है और वो बहुत ही खौफनाक है। वहाँ बिल्कुल रौनक नहीं है और ना ही वहाँ कोई आता जाता है। उस मैदान के पास जो आखिरी डिपार्टमेंट था वहाँ ओवरहेड टैंक्स बने थे, तो वहीं पे लाइनमैन वाटर सप्लाई करता था। उसकी रूटीन ऐसी थी कि वो ज़्यादातर रात को ही आता था। अच्छा, उसे इस बात का अंदाज़ा पहले से ही था कि इस फैक्ट्री में पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ होती हैं, क्योंकि उसने वाक़यात सुन रखे थे। और मैं बता दूं कि वो ख़ुद भी ज़रा डरपोक सा था। वो हमेशा अपने साथ एक हेल्पर को लाजमी लाता था जहां वो वाटर सप्लाई करता है, क्योंकि उसे उस जगह से खौफ आता था उस मैदान की वजह से। अब एक रात ऐसा हुआ कि वो जिस हेल्पर को साथ लाता था वो ऑफ पे था, तो उस दिन उसे अकेले ही आना पड़ा। अच्छा, उसने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि वो किसी और वर्कर को साथ ले आए जो थोड़ी देर तक उसके साथ खड़ा हो जाए जब तक वो अपना काम मुकम्मल कर ले। लेकिन उस दिन उसका बैड लक था और आखिरकार उसे अकेले ही आना पड़ा। अब वो हिम्मत करके वहाँ अकेले ही चला गया। थोड़ी देर उसे थोड़ा सा डर लगा, लेकिन फिर वो अपने काम में मसरूफ़ हो गया और सिचुएशन उसके लिए नॉर्मल हो गई। वो अपने दिल में यही सोच रहा था कि मैं फालतू ही डरता था इस जगह से। देखो, मैं आज अकेले कितने आराम से काम कर रहा हूँ। अब तो मैं यहाँ अकेले भी आ सकता हूँ। वो ये सोच ही रहा था कि उसे किसी ने आवाज़ दी, हमज़ा। वो चौकन्ना हुआ और उसने पीछे मुड़ के देखा, पर वहाँ कोई नहीं था। ये देख के वो परेशान हुआ। उसने अपने इर्द गिर्द का जायज़ा लिया और अपने काम में मगन हो गया। अब दूसरी बार उसे किसी ने आवाज़ दी और कहा, हमज़ा। वो ये आवाज़ पहचान गया। ये बिल्कुल उसके हेल्पर जैसी आवाज़ थी जो उसके साथ वहाँ होते थे। वो फिर से मुड़ा और देखा, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। अब उसे लगा जैसे उसका हेल्पर आ गया और वो उसके साथ शरारत कर रहा हो, क्योंकि उसका जो हेल्पर था वो उसका छोटा भाई था और वो अक्सर उसके साथ ऐसा मजाक करता, उल्टी सीधी आवाज़ों में उसका नाम लेता था। और वो आवाज़ जो हमज़ा ने सुनी बिल्कुल वैसी थी। अब की बार हमज़ा ने उस मैदान की तरफ आगे जाके थोड़ा अच्छी तरह देखा, लेकिन वहाँ तो ना आदम था और ना आदमजात। ये देख के वो गहरी सोच में चला गया और उसे डर लगने लगा। अब बस वो जल्दी जल्दी अपना काम ख़त्म करने लगा और वहाँ से निकलने की।
وہ بس نکلنے ہی والا تھا اپنا کام ختم کر کے کہ اسے ایسا لگا جیسے ابھی ابھی کوئی چل کے آیا ہو اور اس کے پیچھے آ کے کھڑا ہو گیا۔ اس نے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا کیونکہ وہ کام ختم کرنے کے چکر میں تھا، اور دوسرا یہ کہ اسے لگا کہ ہوگا کوئی فیکٹری کا بندہ۔ اب کچھ سیکنڈز گزرے تو اسے تھوڑا عجیب لگا کہ کوئی آیا تو ہے لیکن کچھ بولا نہیں۔ اب اس نے اس تجسس میں کہ کون آیا ہے یہ جاننے کے لیے وہ پیچھے مڑا تو کیا دیکھا کہ اس کے سامنے تھوڑی دور پہ ایک چھوٹا سا آدمی کھڑا تھا۔ ہائٹ بہت کم تھی، جیسے کہ 4 سے 5 سال کے بچے جتنی ہو، اور اس کا فیس جیسے کوئی 45 سال کا آدمی کا فیس ہو۔ اس نے فیکٹری میں اس آدمی کو پہلی بار دیکھا تھا۔ وہ چھوٹا آدمی اسے دور سے دیکھ کر مستقل مسکرائے جا رہا تھا۔ اب حمزہ کا تجسس بڑھا اور اس نے سوالیہ انداز میں چھوٹے آدمی سے پوچھا، جی آپ کو کوئی کام ہے؟ چھوٹے آدمی نے کوئی جواب نہیں دیا، وہ ابھی بھی مسکرائے جا رہا تھا۔ کچھ سیکنڈز ایسے ہی گزر گئے۔ اب وہ چھوٹا آدمی آہستہ آہستہ حمزہ کی طرف بڑھنے لگا۔ حمزہ کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا، لیکن اندازہ اسے ہو گیا تھا کہ یہ جو کچھ بھی ہے بہت عجیب ہے اور اسے وہاں سے فوراً نکلنا چاہیے۔ حمزہ اپنا سامان سمیٹنے لگا۔ اتنے میں وہ چھوٹا آدمی اسی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ ہوتے ہوتے وہ حمزہ کے بالکل قریب پہنچ گیا اور قریب پہنچ کے اچانک غائب ہو گیا۔ حمزہ یہ دیکھ کے شدید ڈر گیا۔ اس نے وہاں سے بھاگنے کی اور وہ جیسے ہی جانے لگا کہ اچانک پھر وہی چھوٹا آدمی اس کے سامنے ظاہر ہو گیا۔ حمزہ جس ڈائریکشن میں بھاگنا چاہ رہا تھا وہ آدمی اس کے بالکل سامنے تھا۔ حمزہ بیسیکلی ڈپارٹمنٹس کی طرف بھاگنا چاہ رہا تھا اور وہ آدمی اسی کے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا۔ حمزہ کے ڈر کی انتہا نہیں تھی۔ اس نے اپوزٹ ڈائریکشن میں اب بس بھاگنا شروع کیا اور وہ میدان کی طرف بھاگا کیونکہ اس کے اپوزٹ تو میدان ہی تھا۔ آپ کو سن کے بہت عجیب لگے گا کہ چھوٹا آدمی مستقل اسے فالو کر رہا تھا، تیز تیز چل کے، اور حمزہ لٹرلی بھاگ رہا تھا۔ حمزہ بھاگتے بھاگتے میدان کے اینڈ تک جا پہنچا۔ اچھا، بھاگتے ہوئے وہ مستقل پیچھے دیکھا جا رہا تھا کہ وہ عجیب سا آدمی کیا ابھی بھی اس کے پیچھے آ رہا ہے؟ حمزہ شدید ڈر کی حالت میں تھا۔ اس سے بھاگا تک نہیں جا رہا تھا، وہ گرتے پڑتے بھاگ رہا تھا، اور اسی طرح بھاگنے کی وجہ سے اس کا پیر ایک پتھر سے ٹکرایا اور وہ گر گیا۔ اتنی شدید تکلیف تھی کہ اس سے دوبارہ اٹھا نہیں گیا۔ وہ تکلیف ایسی تھی جیسے ہڈی ٹوٹ گئی ہو۔ اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو وہ چھوٹا آدمی کہیں نہیں دکھا۔ وہ ایک دم سے آنکھوں سے اوجھل ہو گیا۔ یہ دیکھ کے حمزہ ڈرا لیکن تھوڑا سکون میں آیا کہ وہ چھوٹا آدمی اب وہاں نہیں تھا۔ حمزہ کی حالت خراب تھی، ایک تو ڈر سے، دوسرا تکلیف بے تحاشا تھی۔ اس سے بالکل اٹھا نہیں جا رہا تھا۔ اس نے فوراً کال کی کسی کولیگ کو اور وہ وہاں سے ڈائریکٹ اسے ہاسپٹل لے کے گئے۔ اب حمزہ کی ایک ٹانگ ٹوٹ چکی ہے اور وہ بیساکھی کے سہارے چلتا ہے مستقل طور پہ۔ آپ کو سن کے حیرانی ہوگی کہ حمزہ ابھی بھی اس فیکٹری میں کام کر رہا ہے، پتہ نہیں کیوں۔ بس اب وہ نائٹ شفٹ کی جگہ مارننگ شفٹ میں آتا ہے اور اس کے ساتھ ایک ہیلپر ضرور ہوتا ہے۔ ہمت ہے ان کی کہ وہ ابھی بھی وہاں کام کر رہے ہیں۔ اوکے، تھینک یو عباس فار سچ این انٹرسٹنگ اسٹوری۔ اور ہم سب یہی جاننا چاہتے ہیں کہ اس فیکٹری میں ایسا کیا تھا کہ یہاں اتنے عجیب واقعات ہوتے ہیں۔ ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔